पाकिस्तान के अवाम हुकूमत से निजात चाहते हैं। हुकूमत को घर भेजने के लिए मुझे आपके साथ की जरूरत है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने बल्दियाती नुमाइंदों से मदद मांग ली। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा, सिंध में मजबूत बल्दियाती निज़ाम ला चुके हैं, पंजाब में भी सिंध जैसा बाइख्तियार सिस्टम लाना चाहते हैं। पंजाब में लोकल बॉडीज का निज़ाम ऑर्डिनेंस के जरिए चल रहा है। मुस्लिम लीग नून ये डिमांड करती है कि इमरान खान फिल फौर इस्तीफा दे। झूठ बोलने के जुर्म में, गैर कानूनी फंडिंग लेने के जुर्म में और उसको छुपाए रखने के जुर्म में उनको फौरन इस्तीफा देना चाहिए। इमरान खान नालायकी और नाअहली, चोरी और लूट मार और मुआशी बदहाली का ब्रांड बन गए। अब उन्हें भागने का मौका नहीं मिलेगा। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की ललकार। वज़ीर आज़म से इलेक्शन कमीशन से हक़ाइक़ छुपाने के इल्ज़ाम में इस्तीफे का मुतालिबा। कहा, 4 ज़ाती मुलाज़मीन के नाम पर पैसे मंगवाए गए। इमरान खान की ज़बरदस्ती तलाशी ली गई तो उनका बाल बाल करप्शन में बीका निकला। जो कुछ भी हुआ बतौर चेयरमैन इमरान खान की इजाज़त से हुआ। इमरान खान ने चोरी की और झूठ भी बोला, फिर काले करतूत छुपाने के लिए मज़हब का सहारा लिया। अपने मुबैना ऑडियो लीक के जवाब में कहा कि मैं और परवेज़ रशीद अपनी निजी गुफ्तगू पर किसी को जवाब दे नहीं। तर्जुमान पाक फौज के बयान की तायीद करता हूँ। नून लीग किसी डील पर यकीन नहीं रखती। चौथी बार भी नून लीग के वजीर आजम नवाज शरीफ ही होंगे। राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस का फॉरेन फंडिंग केस के असर को जाहिर करने के लिए मरियम नवाज की रिकॉर्डिंग हुकूमत ने जारी की। एहसन इकबाल ने कहा, हुकूमत स्टेट बैंक को गिरवी रखकर मुल्की माली खुद मुख्तारी को गिरवी रखने जा रही है। सबको मिलकर मुल्की खुद मुख्तारी को बचाने के लिए किरदार अदा करना होगा। आपने जो अपना स्टैंडर्ड कायम किया था कि अगर वजीर आजम पर इल्जाम हो इस्तीफा देकर आजादाना तहकीकात का रास्ता हमवार करना चाहिए, तो अब तारीख आपकी तरफ देख रही है। इमरान खान को इस्तीफा देकर फॉरेन फंडिंग केस की आजादाना तहकीकात का मौका फराहम किया जाना चाहिए। OIC वज़राए ख़ारजा इजलास से आलमी बरादरी में अक़वान अवाम के मसाइल के हवाले से शऊर उजागर हुआ। अफ़गान अवाम को उम्मीद की किरण नजर आई। मार्च में इस्लामाबाद एक बार फिर OIC वज़राए ख़ारजा इजलास की मेज़बानी करेगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का OIC सफारतकारों के एजाज़ में तकरीब से खिताब। कहा, इजलास में अफ़गान मसले समेत मुस्लिम उम्मत के मुख्तलिफ मसाइल पर तबादला ख़याल होगा। आर्मी चीफ से तुर्क डिप्टी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की मुलाकात। इलाकाई सिक्योरिटी, बाहमी दिलचस्पी और पेशावराना अमूर पर तबादला ख्याल। फौजी ताउन को मजीद फरोग देने पर इत्तफाक। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, अफगानिस्तान में अमन इस्तेहकाम वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। तुर्क जनरल की अफगानिस्तान की सूरत हाल में पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में सयाहत के बेपनाह मौके हैं। इको टूरिज्म के जरिए मुकामी लोगों को रोज़गार की फराहमी तरजीहात में शामिल है। वज़ीर आज़म इमरान खान की वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी से मुलाकात में गुफ्तगू। मुलाकात में आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतख़ाबात के रवां साल के वस्त में इनेकाद पर भी तबादला ख़याल। माजी की हुकूमतें अपनी गलतियां कोताहियां छुपाती थी। हमने ऐवान में गलतियों का एतराफ़ किया, टीम वर्क के जरिए तमाम मामलात की तहकीकात की और सजाएं दी। वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर की न्यूज़ ब्रेकिंग। कहा, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर मुलाजमीन की डिग्रियां चेक की गई। पायलट्स के मशकूक लाइसेंस का फॉरेंसिक ऑडिट भी किया गया। इंक्वायरी पर 50 पायलट्स को फारिग कर दिया। आलमी इदारों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए गए। PDM की इंतशार फैलाने की सियासत अब नहीं चलेगी। सिर्फ खिदमत के जरिए सियासत को पजीराई मिलेगी। अपोजिशन में इस्तीफे देने और लॉन्ग मार्च करने की हिम्मत है न हौसला। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की अरकान पंजाब असम्बली से मुलाकातों में गुफ्तगू। कहा, मनफी सियासत का जवाब हमेशा अवामी खिदमत से दिया। हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। साजिशी अनासिर पहले की तरह रोते ही रहेंगे। सिंध का लोकल इशू लोकल नहीं नेशनल सिक्योरिटी का मसला है।
پیپلز پارٹی جمہوری دہشت گرد ان کا کوئی قدم جمہوریت والا نہیں. یہ حکومت نہیں چلا رہی بلکہ اپنی ذاتی جاگیر بنا رہی ہے. سربراہ پاک سرزمین پارٹی کے مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس کا وفاقی حکومت زرداری صاحب کی حمایت یافتہ ہے. پیپلز پارٹی آج ہاتھ کھینچ لے تو حکومت ختم ہو جائے گی. قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس. چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال اجلاس میں شریک نہ ہوئے، جس پر کمیٹی ارکان نے برہمی کا اظہار کیا. ڈی جی نیب سے بریفنگ لینے سے بھی انکار. پی اے سی کے تمام ارکان کا اجلاس اوپن رکھنے کا مطالبہ. ارکان کے احتجاج کے باعث اجلاس ملتوی کر دیا گیا. مسلم لیگ نون کے نائب صدر مریم نواز نے کہا کہ عمران خان نالائکی، نااہلی، چوری اور لوٹ مار اور معاشی بدحالی کا برانڈ بن گئے ہیں. مسلم لیگ نون بھی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے، پاکستان کی اپوزیشن بھی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے اور کرنا چاہیے کہ عمران خان فی الفور استعفیٰ دے. جھوٹ بولنے کے جرم میں، لوگوں سے پیسے اینٹھنے کے جرم میں، غیر قانونی فنڈنگ لینے کے جرم میں اور اس کو چھپائے رکھنے کے جرم میں ان کو فوراً استعفیٰ دینا چاہیے. اور ان کے خلاف جھوٹ بولنے کے لیے اور کنسیلمنٹ کے لیے، مس ڈیکلریشن کے لیے، مس اسٹیٹمنٹ کے لیے ان کے اور ان کی جماعت کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. وزیر اعظم عمران خان نے شفافیت کے ذریعے عوام کا پیسہ بچانے پر وزارت مواصلات کو مبارکباد دی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ 4 رویا ہائی وے کی لاگت مسلم لیگ نون کے دور سے 138% کم آئی ہے. 4 رویا ہائی وے کی تعمیر سے ریونیو میں 125% اضافہ ہوا ہے، جبکہ 5 ارب 18 کروڑ روپے مالیت کے اراضی پر تجاوزات ختم کی گئیں. اور یہ سب عالمی سطح پر قیمتوں میں اضافے اور مہنگائی کے باوجود ہوا. وزیر اعظم عمران خان نے شفافیت کے ذریعے عوام کا پیسہ بچانے پر وزارت مواصلات کو مبارکباد دی ہے. 4 رویا ہائی وے کی لاگت مسلم لیگ نون کے دور سے 138% کم آئی. وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹ کر دی ہے. اور آرمی چیف سے ترک ڈپٹی چیف آف جنرل اسٹاف نے ملاقات کی ہے. اور اس پیار کے مطابق ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی، باہمی دلچسپی اور پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال ہوا. ملاقات میں دفاعی اور سیکیورٹی تعاون کو بڑھانے پر بھی خصوصی بات چیت کی گئی ہے. آرمی چیف اور ترک ڈپٹی چیف آف جنرل اسٹاف کے مابین ملاقات ہوئی ہے. انٹر سروسز پبلک ریلیشنز کے مطابق ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی، باہمی دلچسپی اور پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. ملاقات میں دفاعی اور سیکیورٹی تعاون کو بڑھانے پر خصوصی بات چیت بھی کی گئی ہے. آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ پاکستان برادر ملک ترکی کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ افغانستان میں امن و استحکام وقت کی اہم ضرورت ہے. عالمی توجہ سے افغانستان میں کسی انسانی بحران سے بچا جا سکتا ہے. ملاقات میں دونوں جانب سے فوجی تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا. اور میرا فیڈرل کونسل کے نمائندے یہاں تھے اور پھر اسی میٹنگ کو ہم نے آج کا کور میٹنگ میں ایکسٹینڈ کیا تھا. وہاں سارے چیزیں فائنلائز ہوئے. آپ کی اجازت کے ساتھ میں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور آپ سب سے میں آپ سب کا بہت ہی شکر گزار ہوں. میں جانتا ہوں کہ موسم بھی بہت ہی خراب ہے، بارش بھی ہو رہا ہے، سخت ٹھنڈ ہے اور بہت ہم انتظار میں ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی میں آپ کو آج مایوس نہیں کروں گا. جی انشاءاللہ میں مل رہا ہوں آپ کا نمائندہ سے شاید کر لیا. اوکے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب کو میں بلاول ہاؤس لاہور میں ویلکم کرتا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ریزولوشن اور کور کمیٹی میٹنگ کے فیصلے کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. ہم نے 27 دسمبر کو اعلان کیا تھا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے پیدائش کے دن جنوری 5 کو ہم لاہور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میٹنگ رکھیں گے اور جس شہر میں
پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی گئی تھی، اسی لاہور شہر سے ہم انشاءاللہ تعالی اس حکومت کا، اس سلیکٹڈ حکومت کا خاتمہ کا جو کہانی ہے وہ شروع ہو جائے گا۔